अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्मार्ट ट्रैवल एंड वीज़ा गाइड चैनल में खुशामदीद। आज हम आपके पास एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और स्कैम के बारे में हाजिर हुए हैं। एक बहुत से जितने भी कंट्रीज हैं, शेंजन स्टेट कंट्रीज हैं, उसमें यूरोपीय यूनियन के कंट्री शामिल है या शेंजन स्टेट के कंट्री शामिल हैं, उन सब से अगर हम कैटेगोरिकली या एनालाइज किया जाए, सबसे ज़्यादा जो स्कैम हो रहा है वो पुर्तगाल का हो रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको स्क्रीन पे शो भी हो रहा होगा, इसके अलावा थोड़ी सी वीडियो भी हम आपको दिखाएंगे। इस वाले से सबसे ज़्यादा जो फ्रॉड है, जो सबसे ज़्यादा स्कैम है, इसके अलावा बोगस जो डाटा या वीज़े फ्राहम कर रही हैं एजेंट्स, कुछ जो एलिमेंट हैं, जो कुछ लोग हैं वो पुर्तगाल के प्रोवाइड कर रहे हैं। सबसे पहले अंडरस्टूड बात है कि क्या पुर्तगाल का लेबर कैटेगरी का वीज़ा पाकिस्तानियों को हासिल हो सकता है, या आपको कोई बंदा यहाँ बैठ के पुर्तगाल का वर्क परमिट दे सकता है, या आपको घर बैठे हुए बगैर किसी मूव किए, बगैर बायोमेट्रिक लगाए, बगैर फिंगर लगाए, बगैर इंटरव्यू के, या बगैर आपको डॉक्यूमेंट की जो सबमिशन किए बगैर आप वीज़ा हासिल कर सकते हैं कि नहीं। इस सारी डिस्कशन पे हम मजीद बात करेंगे। काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, बेल आइकन पे क्लिक करिएगा। जैसा कि आपको पहले बताया है कि सबसे ज्यादा अगर स्कैम रिपोर्ट हुए हैं अभी रिसेंटली हाल ही में, तो वो पुर्तगाल के हुए हैं। उसकी रीजन लॉजिक ये है कि डेफिनेटली पुर्तगाल वो कंट्री है जिसका एक ऑफिशियली तौर पे कहता है कि अगर आप पुर्तगाल के अंदर लीगल हैं या इलीगल हैं, किसी तरीके से भी आए हैं, आप अपनी फाइल लॉक करवाएं, टैक्स पे करें और अपनी नेशनैलिटी हासिल कर, आपकी पीआरसी या टीआरसी कार्ड हासिल कर सकते हैं। ये पुर्तगाल की बहुत ही क्लियर कट ट्रांसपेरेंट पॉलिसी है, जिसके मुताबिक आप उनको टैक्स देना होते हैं, और उसके बाद चाहे आप किसी भी एंगल से, किसी भी मीन से, चाहे डंकी के थ्रू आए हैं, इलीगल आए हैं, विजिट पे आए हैं, वर्क पे भी आए हैं, स्टडी विजिट पे आए हैं, या वाया किसी और कंट्री के थ्रू आए हैं, अगर आप वहां पे एंटर हो जाते हैं, आप अपने डॉक्यूमेंटेशन करवाते हैं, कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं, अपनी फाइल लॉक करवा के 3 से 6 या 9 टैक्स पे करने के बाद आप वहां की टीआरसी 2 साल की हासिल कर सकते हैं। इसी चीज को लोगों ने इसको एडवांटेज हासिल करते हुए, इस चीज को कैश करते हुए मुख्तलिफ स्कैम्स रिपोर्ट हो रहे हैं। बहुत ज्यादा लोगों के हमारे पास प्रूफ भी है उस हवाले से कि आपको मैसेज करते हैं या आपकी कम्युनिकेशन ऑनलाइन होती है कि जी हमारे पास पुर्तगाल के वर्क वीजे हैं, लेबर वीजे हैं, उसमें कारपेंटर है, उसमें जो मेसन है, या मुख्तलिफ जो लो कैटेगरी, थर्ड कैटेगरी हैं, उनके हवाले से लेबर कैटेगरी के वीजे मौजूद हैं। आपसे 1100 या 1200 दिरहम जो यूरो सैलरी होगी, आप हमसे परचेज करें। अगर आप डायरेक्टली परचेज करते हैं पाकिस्तान में तो आपको 8 से 10 लाख लगेंगे। अगर आपने वहां जाके पे करना है तो आपको 12 से ज्यादा लाख वगैरह लग सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, ये बात अंडरस्टूड है, ये टोटली 110% स्कैम है, ये फ्रॉड है, ये बोगस सिस्टम है। पुर्तगाल को उनकी गवर्नमेंट ने या उनकी मुख्तलिफ एजेंसीज ने या सर्टिफाइड जो फर्म है, किसी किस्म के पाकिस्तान के वाले से कोई वर्क परमिट इशू नहीं करते, ना किसी के पास अवेलेबल होते हैं, ना उनको इतनी लेबर फोर्स की जरूरत है, ना उनकी रिक्वायरमेंट है। वहां पे बेबहा दुनिया जो इलीगल डेंकी के थ्रू गई है, उन लोगों को वहां पे काम नहीं मिलता, तो आप लोगों को पाकिस्तान में बैठ के वर्क परमिट कौन प्रोवाइड कर सकता है। जो आपको स्क्रीन पे वर्क परमिट शो हो रहा है, ये टोटली 100% फेक है, ये फ्रॉड है। इस तरह का आपको व्हाट्सएप पे आपकी कम्युनिकेशन के थ्रू आपको वर्क परमिट आता है, और कुछ देर बाद आपसे फिर पैसों की रिक्वायरमेंट डिमांड करते हैं। पैसों के बाद आप उनको पेमेंट करते हैं, साथ ही उनको पासपोर्ट हैंड ओवर कर देते हैं। जबकि सिलसिला ये है, अगर ये उसके बाद पासपोर्ट के ऊपर आपका वीजा पेश कर देते हैं, जो जाली होता है, स्टिकर होता है, और आपको वीडियो की शक्ल में, जैसा कि आपने वीडियो भी देखी है, वीडियो की शक्ल में आपको मैसेज सेंड करते हैं कि जी आपका वीजा लग चुका है, हमें बकाया पेमेंट शेयर करें, और आप किसी को शो ना करवाइएगा। ये जिसके जो कि 100% आप ट्रैप में आ चुके होते हैं। आपका पासपोर्ट उनके पास होता है, आपकी बेसिक जो एडवांस होता है वो उनके पास होता है, आपको बकाया अमाउंट देना पड़ती है, या सम टाइम लोग इनकार करते हैं तो उनका पासपोर्ट उनके हाथ से चला जाता है, जो कि 100% फेक फ्रॉड होता है। अब हम आते हैं मेन टॉपिक के, अब इसकी रियलिटी क्या है, या आप किस तरह इस फ्रॉड से, स्कैम से बच सकते हैं, या रियल प्रोसेस क्या होता है। सबसे पहले बात अंडरस्टूड है, रिसेंटली पुर्तगाल की एम्बेसी पाकिस्तानियों को किसी भी कैटेगरी की अपॉइंटमेंट ही नहीं प्रोवाइड कर रही। इसका प्रूफ सबूत आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके चेक कर सकते हैं कि जॉब सीकर वीजा है, चाहे D7 वीजा है, या D2 वीजा है, या वर्क परमिट है, या नेशनल वीजा है, किसी किस्म की कैटेगरी का वीजा, आप उनको मेल करते रहें तो वो रिस्पॉन्स नहीं करते, आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिलती।
اس کی اپوائنٹمنٹ صرف اور صرف ایک سورس سے ملتی ہے، وہ ڈائریکٹلی ایمبیسی ہی دیتی ہے. ایمبیسی پھر مینشن کر دیتی ہے کہ آپ نے جیریز انٹرنیشنل VFS گلوبل وہاں پہ جانا، اپنی فائلنگ جمع کروانی ہے، سبمٹ کروانی ہے. صرف اور صرف اگر اپوائنٹمنٹ ملتی ہے وہی ڈاکومنٹس کی لیگلائزیشن کی ملتی ہے، وہ بھی بہت ہی مشکل آج کل ہو چکی ہے. سب سے پہلے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ فراڈ نہیں ہو رہا یا آپ کے ساتھ سکیم نہیں ہو رہا تو آپ ان سٹیپس کو فالو کریں. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے ساتھ کیا ریئلٹی ہے یا آپ کے ساتھ کیا سرکمسٹانسز فیس ہیں. سب سے پہلے آپ دیکھیں جو آپ کو ورک پرمٹ ملا ہے کیا وہ کمپنی ایگزسٹ کرتی ہے یا اس کمپنی کو اتنی اتھارٹی ہے حاصل کہ وہ بندوں کو بلا سکے. کیونکہ اگر اکثر ایجنٹ اور لوگ آپ کو لنک دیں گے کسی ویب سائٹ کا کہ کمپنی کی ویب سائٹ چاہتے وہ بھی فیک ہوگی. آپ پراپرلی طور پہ یہ دیکھیں کہ اگر آپ لیبر کیٹیگری کے ہیں آپ کو اتنی کاسٹ پہ اتنی بیس پہ ورک پرمٹ نہیں دیا جاتا، نہ ملتا ہے، نہ ان کو پاکستانیوں کی اس لیول کی ضرورت ہے، نہ وہ اس طرح کا پرووائڈ کرتے ہیں، نہ کسی ایجنسی سے ان کی افیلیشن ہے، نہ ان کا کسی سے کانٹریکٹ ہے. جتنے بھی ورک پرمٹ ہوتے ہیں وہ فیک ہوتے ہیں. اگر پھر بھی آپ اس کو ویریفائی کرنا چاہتے ہیں آپ وہاں پہ کسی کو بھیجیں یا ان کی ویب سائٹ کو دیکھیں جو آفیشیل ویب سائٹ ہے وہاں پہ پرتگال کی، وہاں پہ جو کمپنی رجسٹرڈ دی گئی اس کے اندر اگر نام شامل ہے وہاں سے ان کا ای میل لے کے آپ ڈائریکٹ اپروچ کریں. اس کے بعد اگر آپ کا ورک پرمٹ ایشو اوکے ہو چکا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے، یہ جینون ہے اور یہ پیٹنٹ ہے، تو یہ اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے وہ امبیسی دیتی ہے آپ کو. امبیسی ای میل کے تھرو دیتی ہے اپوائنٹمنٹ اور اوپر منشن ہوتا ہے کہ آپ جیریز انٹرنیشنل اس ڈیٹ کو جائیں. جب آپ وہاں پہ جائیں گے آپ نے خود اپنے ہاتھ سے پرسنلی وہاں پہ پاسپورٹ سبمٹ کرنا ہوتا ہے، ورک پرمٹ دینا ہوتا ہے، باقی جتنی بھی ڈاکومنٹیشن ہے وہ پرووائڈ کرنی ہوتی ہیں. فنگر کے بعد آپ فیس پے کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کے پاس رسید ہوتی ہے، ٹریک نمبر ہوتا ہے، آپ ٹریکنگ نمبر پہ گھر بیٹھے چیک بھی کر سکتے ہیں آپ کے ویزے کا سٹیٹس کیا ہے، کیا VFS میں ہے یا BBSC میں ہے یا اپروو ہو گیا ہے یا کیا اس کا سٹیٹس ہے. اس کے بعد آپ کا ویزا لگتا ہے یا نہیں لگتا تو یہ علیحدہ چیز ہے. اگر ویزا اپروو ہو گیا ویل اینڈ گڈ، آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اگر نہیں ہو تو آپ کو لیٹر دے دیتے ہیں کہ اس کے اوپر مینشن ہوتا ہے، ریفیوزل لیٹر ہوتا ہے کہ آپ کا ویزا اس وجہ سے نہیں گرانٹ کر رہے. لیکن ریسنٹلی ابھی دیکھا جائے جتنے بھی لوگ لیبر کیٹیگری کے اس طرح کی ڈیل میں اس طرح کے پیکج میں پھنسے ہیں ان کے ساتھ مور دین 99% فراڈ ہوا، اسکیم ہوا ہے. اگر لوگ جو پرتگال گئے ہیں وہ ہائیلی کوالیفائڈ اسکل پروفیشنل لوگ گئے ہیں، ان کو ڈائریکٹ کمپنیز نے ہائر کیا ہے. اس کے علاوہ ان کو خود ہی ان کی پروسیسنگ کی ہے، اپوائنٹمنٹ دے کے ان کی پروسیسنگ کرنے کے بعد ان کو ویزے ملے ہیں. لیبر کیٹیگری کے پاکستانیوں کے لیے پرتگال کے ویزے کوئی نہیں، یہ جسٹ ایک چورن ہے یا آپ لوگوں کو اسکیم ہے یا ٹریپ کیا جاتا ہے کہ آپ وہ ورک پرمٹ لیں 8 لاکھ میں، 10 لاکھ میں، 12 لاکھ میں اور اس کے بعد آپ اپلائی کریں اور آپ کا پاسپورٹ رکھ کے آپ کو ویڈیو دے دی جاتی ہے جو کہ 100% اسکیم ہے. آپ خود بھی بچیں دوسروں کو بھی بچائیں. یہ بات آپ چیزوں کو ویریفائی کاؤنٹر چیک کر سکتے ہیں ان کی آفیشیل ویب سائٹ پہ جا کے یا وہاں پہ جو اتھینٹک لوگ ہیں ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں. لہٰذا ان چیزوں سے بچیے اور آپ دوسروں کی بچائیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.